वेलकम टू न्यूज वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम जिक्र करेंगे इंट्रा अफगान डायलॉग का और इसी हवाले से होने वाली जो अहम पेशरफ्त है। अफगान तालिबान का दोहा के अंदर जो कायम सियासी दफ्तर है, वहां से एक आला सतह का हाई पावर्ड वफ्द यानी कि डेलीगेशन आज मुल्ला गनी बिरादर की सरबराही में इस्लामाबाद पहुंच गया है। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी के मुताबिक अफगान तालिबान का ये जो सियासी वफ्द है, इसको पाकिस्तान ने दावत दी है और इनके मौजूदा इस दौरे का जो मकसद है वो अफगान अमन अमल और इंट्रा अफगान डायलॉग पर अब तक होने वाली पेशरफ्त और इस हवाले से मुस्तकबिल की मनसूबा बंदी पर मुशावरत करना है। गुज़िश्ता चंद हफ्तों के दौरान अफगान हुकूमत ने फाइनली तालिबान के साथ जो या अमरीका के साथ जो कमिटमेंट थी कि 5000 के करीब कैदियों को रिहा करेंगे, उस शर्त को काफ़ी हद तक पूरा कर दिया है और इसके बाद अफगान तालिबान ने ये आमादगी का इजहार किया कि जो मुख्तलिफ धड़े हैं और दीगर फ़िरक़ीन हैं उनके साथ वो डायलॉग शुरू करेंगे। तालिबान वफ्द के सरबरा मुल्ला अब्दुल गनी बिरादर का गुज़िश्ता 10 माह के दौरान ये पाकिस्तान का दूसरा दौरा है। इससे कबल वो अक्टूबर 2019 में भी पाकिस्तान आए थे, जहां उन्होंने ज़ल्मे खलीलजाद के साथ एक मुलाकात की थी। अब जो इंट्रा अफगान डायलॉग है, ये किस सिमत के अंदर बढ़ रहा है, किस तरफ जा रहा है और इस अमल में अब पाकिस्तान क्या किरदार अदा कर सकता है और कितनी सहूलत कारी या फैसिलिटेशन की इस वक्त ज़रूरी है, इस सारे इशू के ऊपर गुफ्तगू करने के लिए आज साथ मौजूद हैं अयाज वजीर साहब। ये एक साबिक सफ़ीर हैं और हमारे साथ मौजूद हैं रहीमुल्लाह यूसुफजई साहब। ये एक सीनियर सहाफ़ी हैं और अफगान अमूर के ऊपर बहुत गहरी नज़र रखते हैं। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। रहीमुल्लाह साहब, आपसे गुफ्तगू का सर आगाज़ करेंगे। सर बताइएगा कि ये जो वफ्द पाकिस्तान आ रहा है, पाकिस्तान हुकूमत ने इनको दावत दी, मकसद क्या है इस मौके के ऊपर, जब लग रहा था कि जो इंट्रा अफगान डायलॉग है अब वो उसका मौका जो है या उसके अंदर इस वक्त एटलीस्ट कोई इतना इमीडिएट हर्डल नहीं है क्योंकि कैदी भी रिहा हो रहे हैं, अफगान तालिबान भी बात करने को तैयार हैं, काबुल की हुकूमत भी तैयार लगती है, तो इस वक्त ये क्या ज़रूरत पेश आई पाकिस्तान हुकूमत को कि उनको यहाँ बुलाए? क्या कोई ऐसा मसला है जिसका हम लोगों को इल्म नहीं है? जी बिल्कुल मसला है, एक खास मकसद के लिए बुलाया गया है। आपने भी जिक्र किया 25 साल अक्टूबर में पाकिस्तान ने अफगान तालिबान के डेलीगेशन को इस्लामाबाद बुलाया था। उस वक्त आपको याद होगा कि अमेरिका और तालिबान की बातचीत दोहा में हो रही थी, उसमें रुकावट पैदा हो गई थी, मुज़ाकरात तकरीबन ख़त्म हो गए थे। पाकिस्तान ने ज़ल्मे खलीलजाद को दावत दी और मुल्ला अब्दुल गनी बिरादर की क़यादत में तालिबान को दावत दी। इस्लामाबाद में उनकी मुलाकात करवाई और ये पहली मुलाकात थी काफ़ी महीने के बाद और फिर इनके दरमियान बातचीत शुरू हो गई थी जो रुक गई थी। अब ये मसला दरपेश है कि कैदियों की रिहाई का मसला मुकम्मल तौर पर हल नहीं हुआ। 320 तालिबान कैदी अब भी रिहा होना बाकी है और अफगान हुकूमत कहती है कि उनके 22 कमांडो तालिबान की कैद में हैं, उनको तालिबान में रिहा करना है। तो ये जो कैदियों का तबादला है वो अमल अभी तक मुकम्मल नहीं हुआ। जब तक ये मुकम्मल नहीं होगा तो बैनुल अफ़गान मुज़ाकरात भी नहीं होंगे, तालिबान कह चुके हैं। तो मेरे ख्याल में यही मकसद है कि तालिबान से कहा जाए कि वो अफगान कैदी उनके पास में उनको रिहा करे और अमेरिका के जरिए ज़ाहिर है अफगान हुकूमत से कहा जा रहा है तो वो जो बचे तालिबान कैदी हैं उनको रिहा करे। उसमें एक नई रुकावट पैदा हो गई है और ऑस्ट्रेलिया का कहना है कि कुछ ऐसे तालिबान कैदी हैं, तकरीबन 6 लोग हैं, उनको रिहा नहीं करना चाहिए क्योंकि उन्होंने फ्रांस और ऑस्ट्रेलिया के फौजियों को हलाक किया है। सही, और ये खतरनाक कैदी है। बिल्कुल सही। मेरे ख्याल में ये जी सर, जरा अयाज वजीर साहब को भी गुफ्तगू में शामिल कर लें। अयाज वजीर साहब, सर आपके ख्याल में जो रहीमुल्लाह साहब बात कर रहे हैं कि ज़रा थोड़े से मसाइल थे और पाकिस्तान मदद कर सकता है यहाँ
سہولت مہیا کر سکتا ہے. پر سر اتنی پبلک وزٹ کی کیا ضرورت تھی؟ پاکستان کیا یہ کردار خاموشی سے بیہائنڈ دا سینز بھی تو ادا کر سکتا تھا؟ بٹ یہ تو ایک بہت جس کو کہتے ہیں نا ایک ویل پبلسائزڈ وزٹ ہے. کیا کوئی پیغام بھی بھجوایا جا رہا ہے ساتھ ساتھ کہ پاکستان کا کتنا ایک پازیٹیو کردار رہا ہے سارے معاملے کے اندر؟ جی میں اس بات سے متفق ہوں یا اتفاق کرتا ہوں کہ یہ سلسلہ اگر شروع سے پریس اور میڈیا سے ذرا ہٹ کے آپس میں ڈیل کرتے تو شاید مشکلات پیش نہ ہوتی، لیکن بہرحال یہ تو شروع سے اوپن قصہ ہے، اور پاکستان نے جو پہلی سہولت دی اس کی بڑی اپریسیشن ہوئی ہے. اب ذرا مسئلہ رک گیا قیدیوں پہ، جس کی تفصیل رحیم اللہ صاحب نے بتا دی، لیکن اس میں جو مشکل مجھے نظر آتی ہے وہ 20 جو کمانڈوز افغان حکومت مانگ رہی ہے، یہ پہلے کہیں بھی اس کا ذکر نہیں تھا، نہ طالبان امریکہ کے ڈیل میں، نہ افغان حکومت نے پہلے کہا تھا. اب جب لوئے جرگا نے کہا کہ یہ باقی قیدی رہا کر لو تو اس میں سے 320 روک لیے اور کہا کہ ہمارے 20 کمانڈوز ہیں ان کو رہا کر لو. طالبان کہتے ہیں ہمارے پاس ہے ہی نہیں. بہرحال یہ تو ایک طرف تھا، لیکن دوسری بات جو آپ نے کہی کہ اوپن یہ کیوں کر رہے ہیں، میرا خیال ہے پاکستان مزید دنیا کو یہ بتانے کی کوشش کر رہا ہے کہ ہم اس امن میں سہولت کاری سنسیئرلی کر رہے ہیں. اب میرا خیال یہ ہے، ایک میری اپنی سوچ ہے، شاید میں غلط ہوں، کہ طالبان پہ یہ بھی شاید پریشر ڈالا جائے کہ آپ یہ 320 جو قیدی ہیں یہ تو آپ کے ان کے اوپر ایک قسم کا قرض سمجھو، ابھی نہیں کر رہے تو یو گو اہیڈ، آپ ان کے ساتھ ڈائلاگ شروع کر لے. یہ قیدی اب ان کو نہ نقصان پہنچا سکتے نہ کوئی جگہ ٹرانسفر کر سکتے ہیں، وہ ریلیز ہوں گے. لیکن افغان حکومت کو یہ بہانہ نہ دیں کہ وہ اس پروسیس کو مزید ڈیلے کر لے. تو کوئی طریقہ نکالیں گے اس کا کہ یہ جو انٹرا افغان ڈائلاگ ہے وہ شروع کرایا جائے، کیونکہ ادھر امریکہ میں الیکشن قریب آ رہے ہیں. نومبر تک امریکہ چاہتا ہے کہ کسی طرح یہ مسئلہ شروع کرایا جائے تاکہ وہاں پہ امریکی فوجی کم کرائے جائے، 5000 لیول تک لے آئیں، اور امریکن نیشن کو ٹرمپ بتا دے کہ دیکھیں میں نے مذاکرات شروع کروا دیے، فوجی واپس بلا رہا ہوں، بس افغان مسئلہ حل ہو گیا. تو رحیم اللہ صاحب، یہ جو ایاز وزیر صاحب بات کر رہے ہیں کہ یہ جو 20 کمانڈوز ہیں ان کا پہلے تو کہیں ذکر نہیں تھا، دس از اے سڈن کنڈیشن جو ایک دم امپوز کی گئی ہے یا جس کا ذکر کیا گیا ہے، تو سر کیا یہ کہیں ایک اور طریقہ تو نہیں ہے تاخیر کرنے کا، یا جو گفتگو ہونی ہے، جو ڈائیلاگ ہونا ہے اس کو ڈیلے کرنے کا، کہ ایک اور ٹیکٹک تو نہیں ہے کہیں؟ آپ اگر شروع سے دیکھیں تو یہی تاخیری حربے اشرف غنی حکومت استعمال کر رہی ہے. انہیں شروع میں کہا کہ افغان حکومت جو ہے وہ دوحہ مذاکرات میں شامل نہیں ہے، اور یہ امریکہ نے خود ہی فیصلہ کر لیا کہ 5000 طالبان قیدی رہا ہوں گے. بعد میں کہا کہ ہم ان کو رہا کر دیں گے، پھر کہا میرا اختیار نہیں ہے اور میں مشاورتی جرگہ بلاؤں گا، وہ بھی ہو گیا، وہاں سے بھی منظوری آ گئی. تو یہ تاخیری حربے ہیں. آپ نے شاید دیکھا ہوگا امریکی میڈیا میں، وہاں پہ یہ آ چکا ہے کہ اشرف غنی کی حکومت کی خواہش ہے کہ یہ امریکی انتخابات ہو جائیں، ٹرمپ ہار جائیں، جو بائیڈن جیت جائیں، تو شاید وہ پھر امریکی فوج کو اس طریقے سے افغانستان سے نہیں نکالیں گے اور ان کی حکومت کے اوپر دباؤ نہیں آئے گا. تو ایک تو یہ ہے. پھر یہ فرانس اور آسٹریلیا والی بات، اس کا پہلے کہیں ذکر نہیں ہوا، یہ بھی ایک نئی بات ہے. یہ کمانڈو والی بات بھی نئی ہے. تو میرے خیال میں یہ افغان حکومت جو ہے وہ شاید نہیں چاہتی کہ یہ معاملہ جلدی طے ہو جائے، اور ظاہر طالبان تو واضح طور پر کہہ چکے ہیں. ایاز وزیر صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ شاید طالبان سے کہا جائے گا کہ وہ یہ 320 قیدیوں کو فی الحال رہنے دیں، لیکن میرے خیال میں طالبان نہیں مانیں گے. طالبان کی یہ شرط ہے اور وہ قیدیوں کو رہا کروائیں گے، پھر وہ بین الافغان مذاکرات میں شامل ہوں گے
वरना ये मुज़ाकरात शायद शुरू ना हो सके। अयाज वजीर साहब, आपने भी जिक्र किया, रहीमुल्लाह साहब भी कह रहे हैं कि इस वक्त कोशिश गालबन हम कह सकते हैं कि ये है काबुल की हुकूमत की कि ये डायलॉग ना शुरू हो और अमेरिकन इलेक्शंस हो जाए और एडमिनिस्ट्रेशन में तब्दीली आ जाए। सर, क्या ये हम कह सकते हैं या ये कैलकुलेटेड रिस्क है कि अगर एडमिनिस्ट्रेशन तब्दील हो गई तो जो डेमोक्रेटिक प्रेसिडेंट हैं वो नहीं इस तरह चाहेंगे कि फोर्सेस इतनी जल्दी विड्रॉ करें अफगानिस्तान से जिस तरह की ट्रंप की ख्वाहिश है? देखिए, मेरी दो असेसमेंट्स मेरी उस बारे में ये है कि अगर बाइडन साहब जीत जाते हैं तो उन्होंने जब ये वाइस प्रेसिडेंट थे ओबामा के साथ, उस वक्त उसने इंटरव्यू दी थी ओबामा वार के अंदर, वो छपी है उस किताब के अंदर, बॉब वुडवर्ड वाली। उसमें वो कहते हैं खुल के कि हम अफगानिस्तान में इसलिए आए हैं कि तालिबान और अलकायदा ये तो अपनी जगह था, लेकिन हमने पाकिस्तान के न्यूक्लियर एसेट्स पे नज़र रखनी है और हमारी फोर्सेस यहाँ रहेंगी। तो ही इज़ ऑन रिकॉर्ड कि उसने ये कहा है, तो वो भी एक बात है। दूसरी बात ये है कि अगर ट्रंप जीत जाए तो एक राय ये भी है कि एस्टेब्लिशमेंट भी चाहती है, खा ट्रंप जीत भी जाए, कि अफगानिस्तान के अंदर वो रहे और अशरफ गनी को शायद कोई इंडिकेशन दी है कि भाई ज़रा डिले कर लो, लेट्स सी इलेक्शन में क्या होता है। लेकिन इस सब कुछ के बावजूद मैं अपने इस सोच पे ज़रा मज़ीद तक़वियत तो दूंगा, दोबारा रिपीट करूंगा कि जो मैंने पहले कहा उसके अलावा मुझे और कोई रास्ता नहीं आता। दो के रहीमुल्लाह साहब नहीं एग्री करते, मैं खुद भी ज़ाती तौर पे एम फाइटिंग विद माई सेल्फ, लेकिन इसके अलावा कोई रास्ता नज़र नहीं आता कि अफगान हुकूमत को लाचार किया जाए कि और बहाना न बने कि आ जाए मुज़ाकरात के लिए बैठ जाए। वो ये कह सकते हैं कि ठीक है 320 हमारे कैदी आपने तस्लीम किए हैं, आपके पास है, आप कहते हैं कि ये बहुत ख़तरनाक लोग हैं, लेकिन ये 320 और आपके 20 हमारे पास नहीं है, ये किस्सा भी रख लेते हैं, लेट्स गो इनटू डायलॉग। इसी प्रोसेस में ये भी हल होता जाएगा, हम बातचीत भी करेंगे। अगर आप इसे हटा लेते हैं तो फिर तो डेडलॉक हो जाता है, जो ना अफगानिस्तान के इंटरेस्ट में है, ना अमेरिका के इंटरेस्ट में, ना हमारे इंटरेस्ट में है। और दूसरी बात, एक आखिरी बात कहूँगा कि ये न भूलिएगा कि TTP भी ऑर्गेनाइज हो रहा है, उन्होंने भी अपने फोर्सेस करीब कर लिए और ये बॉर्डर रीजन में हमारे इलाके में अब गर्मी फिर शुरू हो गई उसकी, तो खुदा न खास्ता। सर वे रनिंग आउट ऑफ टाइम, बस रहीमुल्लाह साहब से कमेंट ले लें। रहीमुल्लाह साहब, जो अयाज वजीर साहब बात कर रहे हैं कि क्या ये मुमकिन है कि इतना प्रेशर डाला जाए काबुल के ऊपर कि वो मान जाए? काबुल के ऊपर तो प्रेशर है, लेकिन काबुल के पास भी पत्ते तो है ना। ये कैदी तो उनकी कैद में है, तालिबान कैदी, तो वो भी एक फिर उनका जो पास एक और बहाना भी आ गया है फ्रांस का और ऑस्ट्रेलिया का। तो ये मामला अभी उलझ रहे हैं और इसलिए ये डेलीगेशन भी पाकिस्तान आया है, बातचीत हो रही है, पाकिस्तान की कोशिश होगी, लेकिन मेरे ख्याल में तालिबान को आप इतना मजबूर नहीं कर सकते कि वो हर बात मान जाए और उनकी बात को न माना जाए। वो कह रहे हैं उनके पास 1000 कैदी थे, वो उन्होंने रिहा कर दिए। अफगान हुकूमत भी हमारे कैदियों को रिहा करे, वरना बातचीत नहीं होगी। मैं समझता हूँ कि ये बातचीत तो शुरू करवाना जो है ये आसान नहीं होगा जब तक कैदियों का मसला हल नहीं होगा। बहुत बहुत शुक्रिया रहीमुल्लाह साहब आपका, बहुत बहुत शुक्रिया अयाज वजीर साहब आपका, आप दोनों ने प्रोग्राम के अंदर शिरकत की। नाजरीन, यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे नवाज शरीफ साहब की और जो हुकूमत और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज में आजकल काउंटर अटैक और काउंटर अटैक हो रहा है, उनकी वापसी और बीमारी को लेकर। स्टे विद अस।
वेलकम बैक। प्रोग्राम के सिलसिले में हम जिक्र करेंगे मियां नवाज शरीफ साहब का। लंदन से जब से इतलात आई हैं कि नवाज शरीफ साहब सियासी तौर पे मुतहरिक हो गए हैं और उनकी ताज़ा तरीन तस्वीर भी सामने आई हैं, तो उसके बाद वफाकी हुकूमत ने यह ऐलान किया है कि वो उनको वतन वापस लाने के लिए बरतानवी हुकूमत से राब्ता करेंगे। ये ऐलान जो है हुकूमत की तरफ से हुआ और उन्होंने का एक्स्ट्रेडिशन अपील भी जो है वो फाइल करेंगे। नैब को भी इस हवाले से कहा जाएगा कि वो मुतहरिक हो जाए। नवाज शरीफ साहब 17 नवंबर 2019 को लाहौर हाई कोर्ट की इजाज़त मिली थी उनको बाहर जाने की 4 हफ्तों के लिए कि वो इलाज कराएं और उसके बाद वो वापस आएं, जब डॉक्टर्स उनको मेडिकली फिट कह दें। हुकूमत ये इल्ज़ाम लगा रही है कि नवाज शरीफ साहब सेहतमंद होने के बावजूद वतन वापस नहीं आ रहे, जबकि नवाज लीग का मौक़िफ़ ये है कि ये फैसला नवाज शरीफ साहब तब करेंगे जब डॉक्टर्स से उनको इस तरह का मशवरा या हिदायत मिलेगी। कानूनी अमल इस वक्त क्या है, लीगल सिचुएशन क्या है, इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं आज़म नज़ीर तारड़ साहब। ये माहिर कानून हैं, शरीफ फैमिली के वकील भी हैं, और हमारे दूसरे मेहमान हैं शाह खावर साहब, ये भी एक सीनियर कानूनदान है। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। तारड़ साहब, सबसे पहले तो आप बताएं कि लाहौर हाई कोर्ट का जो फैसला था उसमें 4 हफ्ते का वक्त दिया गया था। अब कानूनी सूरत हाल क्या है और डॉक्टर्स की एडवाइस क्या है? देखिए, लाहौर हाई कोर्ट के फ़ैसले के मुताबिक 2 चीज़ें थीं। उन्होंने इनिशली, जैसे हम प्रोविजनली कहते हैं, उन्हें 4 हफ्ते के लिए इजाज़त दी कि आप जाएं और अपना इलाज मुआलजा करवाएं, और साथ में उन्होंने ये भी लिखा कि ये टाइम जो है ये फ़ाइनल नहीं है, डॉक्टर्स की एडवाइस के मुताबिक आप वापस आएंगे। अगर आप ठीक ठाक हो जाते हैं तो आप 4 हफ्ते में आ जाएं। अगर आप ज़ेर इलाज हैं और डॉक्टर्स की ओपिनियन है या एडवाइस है कि आप इलाज जारी रखें, तो उस सूरत में आप कोर्ट को मंथली रिपोर्ट्स जो हैं, पीरियडिकल उन्होंने यूज़ किया, वक्तन फ़वक्तन अपनी रिपोर्ट्स जमा करवाते रहेंगे। मेरी इन्फॉर्मेशन के मुताबिक, क्योंकि मेरा अपना चेंबर और अमजद परवेज़ जो हमारे साथी हैं लाहौर में, उनका चेंबर इसमें इन्वॉल्व है। जब से मियाँ साहब गए हैं तवातर के साथ, बग़ैर किसी तातुल के, उनकी जो पीरियडिकल मेडिकल रिपोर्ट्स हैं, जिसमें उनके जो मेडिकल एक्सपर्ट्स हैं उनकी ओपिनियंस होती हैं, वो जमा करवाई जाती रही हैं। असल में जो डिले आया बता रहे हैं सर, एक शाह खावर साहब, सर आपने सुना आज़म नज़ीर तारड़ साहब कह रहे हैं कि ये कोर्ट की इजाज़त थी, डॉक्टर्स की रिपोर्ट्स जो हैं वो कोर्ट में जमा करवाई जा रही हैं। सर, तो फिर हुकूमत ये किधर से दावा कर रही है और कैसे कह रही है कि वो अब बरतानवी हुकूमत को कहेंगे और उनको वापस लेके आएंगे? देखिए, आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने 2 बातें बता दी, लेकिन एक बात का मैं इजाफा करता चलूँ उनकी बात को बढ़ाते हुए। वो ये है कि उसमें ऑर्डर में एक ये भी चीज़ मौजूद है लाहौर हाई कोर्ट के डिवीज़न बेंच के ऑर्डर में, कि अगर हुकूमत को, वफाकी हुकूमत को, अगर ये शायबा हुआ कि मियाँ नवाज शरीफ साहब अपनी सेहत अच्छी होने के बावजूद भी वापस तशरीफ़ नहीं ला रहे उस महीना मुद्दत के बाद, तो उसमें फिर ये है कि जो पाकिस्तान हाई कमीशन है बरतानिया में, उनका नुमाइंदा जो है वो उन डॉक्टर्स से राय लेके या उनसे ये वेरिफिकेशन करवा के कि वाकई उनकी सेहत अच्छी है और वो ट्रैवल करने के काबिल हैं और जानबूझ के नहीं आ रहे, तो वो ऐसी रिपोर्ट फेडरल गवर्नमेंट को हमारा जो हाई कमीशन है वो भी दे सकता है और उसके मुताबिक फिर फैसला हो जाएगा। तो देखिए, बात तो बड़ी सिंपल सी है कि अगर हुकूमत, जो हाई कोर्ट का ऑर्डर भी है और उसमें ऐसी प्रोविज़न भी मौजूद है, अगर उनको ये शक है कि वो जो पीरियडिकल मेडिकल रिपोर्ट्स जैसे आज़म नज़ीर तारड़ साहब कह रहे थे, उन पे अगर उनको शक है तो वो ब्रिटिश हाई कमीशन उसको काउंटर चेक कर सकता है और उसकी बारे में जो है वो असल सूरत हाल अदालत को उसकी आगाही दे सकता है। अब ये कहना कि हम नैब को कह दिया गया है कि उसको एक्स्ट्रेडिशन जो है उसको क्लेम करे, तो पाकिस्तान और बरतानिया के दरमियान में तो कोई मुजरिमों के या मुलजिमों के तबादले का कोई ट्रीटी या कोई मुआहदा मौजूद नहीं है जिसको एक्स्ट्रेडिशन ट्रीटी कहते हैं। तो ये मैं समझता हूँ कि इतना सिंपल नहीं है, क्योंकि जो भी होना है, अगर नैब भी म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस की जो प्रोविज़न है, कुछ ऐसे प्रोटोकॉल्स मौजूद हैं मुल्कों के दरमियान जो है वो जो टेररिज्म के हवाले से भी, और इवन जो
it's not so simple. اور ایون جو اینٹی کرپشن لاز کے بارے میں بھی ہے، لیکن اس کو بھی ان کو ثابت کرنا پڑے گا. اور دوسری چیز یہ ہے کہ جب بھی ایسی ریکویسٹ ڈالی جائے گی تو وہاں کی جو میڈیکل ٹیم ہوگی جو ان کو ایگزامن کر رہی ہے، ان کی رائے کو جو ہے وہ برٹش گورنمنٹ زیادہ اہمیت دے گی بجائے اس کے کہ وہ گورنمنٹ آف پاکستان کی ریکویسٹ کو. طارڑ صاحب، تو کیا وہاں کی جو ہائی کمیشن ہے، پاکستانی ہائی کمیشن نے، اس کا کوئی رابطہ رہا ہے نواز شریف سے یا ان کے ڈاکٹر سے؟ کیا انہوں نے کوئی رپورٹس مانگی ہیں اس طرح کی کبھی بھی، یا آپ لوگ کورٹ میں جمع کروا دیتے ہیں دیٹ از دی اونلی کانٹیکٹ؟ نہیں، یہ بڑی اچھی بات شاہ خاور صاحب نے کہی. یہ میں اگلی سانس میں یہ کہنے والا تھا کہ مائک ادھر چلا گیا. وہ خود کیونکہ پڑھتے ہیں چیزوں کو. آج تک تو کوئی ایسا تحرک نہیں کیا گیا. اور میں یہ بتاتا چلوں کہ اس میں نہ صرف یہ کہ وہ تواتر کے ساتھ جمع ہو رہی ہیں، آج تک کسی ایک رپورٹ پہ اعتراض بھی، جو کاؤنٹر اعتراض جسے ہم کہتے ہیں، وہ نہیں آیا اس پہ ہائی کمیشن کی طرف سے سر، نہ حکومت پاکستان کی طرف سے، نہ ہائی کمیشن کی طرف سے. آج تک لاہور ہائی کورٹ میں جہاں سے انہیں فائنل آرڈر ملا تھا کہ آپ پروسیڈ کر سکتے ہیں ضمانت ملنے کے بعد، کیونکہ جو ECL کا معاملہ تھا جو روک رکھا تھا حکومت پاکستان نے، وہ لاہور ہائی کورٹ میں طے ہوا. تو آج تک تو کسی قسم کا کوئی تحرک نہیں کیا گیا، کوئی درخواست نہیں دی گئی، کسی رپورٹ کو اس طرح سے ان رائٹنگ چیلنج نہیں کیا گیا کہ یہ رپورٹ جو ہے وہ سیٹسفیکٹری نہیں ہے. دوسرا، آپ کو بھی معلوم ہے کہ فیبروری 2020 سے لے کے آج تک تو UK جو ہے وہ تقریباً لاک ڈاؤنز اور شٹ ڈاؤنز میں ہے، اور کووڈ کے جو پروٹوکولز ہیں وہ چل رہے ہیں. ہاسپٹلز انٹرٹین نہیں کرتے ہیں مریضوں کو. ان کے بہت ساری انویسٹیگیشنز تھی جو انہوں نے ڈیفر کر دی تھی، انہیں ہائی رسک پیشنٹ قرار دیتے ہوئے کہ he is above 70 years of age, suffering from multiple serious ailments, so his exposure to the technicians and doctors and equipments in the hospitals is not free from any danger. کہ ان کا ہسپتال جانا بذات خود خطرے سے خالی نہیں ہے. اور یہ ساری رپورٹس جو ہیں وہ لاہور ہائی کورٹ میں ماہانہ کی بنیادوں پہ ٹائم ٹو ٹائم ہم نے جمع کروا رکھی ہیں، جبکہ حکومت پاکستان کے جو ترجمان ہیں، انہوں نے یہ زحمت نہیں کی شہزاد اکبر صاحب نے کہ وہ ان رپورٹس کو پیروز کر لیتے، پڑھ لیتے، اس کے بعد ایسی بات کرتے. تو میرے خیال میں یہ بڑا انفارچونیٹ ہے کہ آپ جوڈیشل میٹرز میں بھی سیاسی بیان بازی کر کے، ان کو کمپلیکیٹ کر کے، ان کی جو ایک فلپ سائیڈ بھی نہیں، ان کی ایک بھیانک تصویر بنا کے دکھانا چاہیں. یہ بڑا انفیئر ہو چکا ہے. ہاں، شاہ خاور صاحب، سر اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی پچھلے دنوں میں کچھ ذکر کیا، کیونکہ ایک بیل کا کیس ان کے سامنے بھی تھا، اور انہوں نے کہا کہ ان تک کبھی تک کوئی تفصیل فراہم نہیں کی گئی، کوئی ڈیٹیلز شیئر نہیں کی گئی. ذرا وہ ہمیں سمجھائیے گا کہ وہ کیوں مانگ رہے ہیں جب باہر جانے کی جو اجازت تھی وہ لاہور ہائی کورٹ سے ملی تھی؟ دیکھیں، اس میں وجہ یہ تھی کہ نواز شریف صاحب اور دیگر لوگوں کو جو ہے وہ العزیزیہ کیس میں بھی 7 سال کی سزا جو ہے وہ اسلام آباد کی اکاؤنٹیبلٹی کورٹ نے دی تھی، جس کی جو اپیل ہے وہ زیر تجویز تھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور ابھی بھی ہے. اور اسی میں چونکہ وہ اس میں کانوکٹ تھے، تو جو میاں شہباز شریف صاحب نے ایک ہائی کورٹ میں، لاہور ہائی کورٹ میں درخواست داخل کی تھی. نواز شریف صاحب جو کہ اس وقت نیب لاہور کی حراست میں تھے، اور ایک حراست جو تھی وہ اپیل پینڈنگ تھی نواز شریف صاحب کی العزیزیہ کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ میں. تو اس لیے اسی طرز کی ایک درخواست جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی دی گئی، جو کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے میں فرق یہ ہے اور لاہور ہائی کورٹ میں کہ انہوں نے ان کی سزا کو 8 ہفتے کے لیے معطل کیا، اور بجائے اس کے کہ انہوں نے کہا کہ یہ آپ اس کی توسیع کے لیے ہمارے پاس آئیں، تو انہوں نے ان کو سیکشن 401 ضابطۂ فوجداری کے تحت پنجاب گورنمنٹ کے اس میں ڈسکریشن پہ رکھ دیا کہ وہ ان کی مزید اگر صحت ٹھیک نہ ہوئی تو اگر پنجاب گورنمنٹ سیٹسفائی ہو تو وہ اس کو ایکسٹینڈ کرتی رہے گی ان کی جو معطلی ہے سزا کی. تو اس صورت میں جب آپ نے دیکھا کہ جب گورنمنٹ آف پنجاب نے وہ کنسیشن واپس لے لی اور آگے انہوں نے توسیع کی جو فیصلہ کیا اور اس کو پھر فیصلے کو کنوے کیا فیڈرل گورنمنٹ کو. اب بات یہ ہے کہ اب فیڈرل گورنمنٹ نے ان کو جو ہے وہ اشتہاری ڈکلیئر کر دیا، حالانکہ گورنمنٹس یا ایگزیکٹو کسی کو اشتہاری ڈکلیئر نہیں کرتے. ان کو چاہیے تھا کہ وہ ایک رپورٹ اٹارنی جنرل کے ذریعے یا نیب کے ذریعے اسلام آباد ہائی کورٹ میں دیتے کہ ہم نے جو آپ نے ہمیں حکم دیا تھا کہ آپ 401 ضابطۂ فوجداری کا اختیار آپ استعمال کریں گے، تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ جو ہے وہ کنسیشن ہم واپس لے رہے ہیں.
تو اگر ان کو اشتہاری ڈکلیئر کیا جاتا تو وہ اسلام آباد ہائی کورٹ ڈکلیئر کر سکتی تھی. تو یہ اسی لیے جب موجودہ جو اپلیکیشن وہاں دی اعظم گئی. نذیر تارڑ صاحب سر بتائیے گا کہ کیا اب آگے کوئی علاج ہونے والا ہے نواز شریف صاحب کا جلد ہی, کیونکہ ان کی پارٹی کی طرف سے کچھ اس قسم کی بات آ رہی تھی. سر یو ہیو 30 سیکنڈز. جی بالکل جی, ان کے لیے ابھی ان کی 2-3 بڑی سیریس انویسٹیگیشنز ہیں جو کہ انہوں نے کروانی ہیں, اور کووڈ کی وجہ سے جیسے میں نے کہا کہ ان کے ڈاکٹرز نے کہا کہ یہ جو سارا ٹیسٹ کا عمل ہے وہ خطرے سے خالی نہیں ہے, تو کسی لمحے بھی انہیں جب وہ دوبارہ بلائیں گے سیٹسفیکٹوریلی, اگر وہ کنڈیشنز ہیں تو انہیں بلا کے ان کے ٹیسٹ کیے جائیں گے. وہ بارہا یہ کہہ چکے, تاریخ سیٹ نہیں ہوئی, اپوائنٹمنٹ ابھی تک کوئی سیٹ نہیں. اٹ از ان دا پائپ, آفنگ میں ہے جی, 2 ہفتے 3 ہفتے میں آئیں گی ان کی ایک آدھ انویسٹیگیشن. بہت بہت شکریہ ہمارے 2 مہمانوں کا, انہوں نے ہم سے گفتگو کی. ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک, اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے پاکستان تحریک انصاف کی, اور جو جہانگیر خان ترین صاحب اور وزیر اعظم عمران خان صاحب کے بیان سامنے آئے ہیں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. پروگرام کے آخر میں ہم ذکر کریں گے پاکستان تحریک انصاف کا, اور جو جہانگیر ترین صاحب کا تازہ ترین انٹرویو سامنے آیا ہے ان کی باتوں سے اور عمران خان صاحب کی باتوں سے اب یہ لگ رہا ہے, اور کچھ لوگ جو ہیں وہ اسپیکولیٹ کر رہے ہیں کہ شاید تعلقات ایک دفعہ پھر ٹھیک ہو جائیں جہانگیر ترین صاحب اور عمران خان صاحب کے درمیان. اسی حوالے سے گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر صحافی سلیم صاحب. صافی صاحب, کیا جہانگیر ترین صاحب واپس آ رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے اندر, اور کیا ہم دیکھیں گے ان کو ایک دفعہ پھر سے ایکٹیو ایز اے سینئر لیڈر آف دا پارٹی؟ مجھے نہیں لگتا کہ اتنا جلدی یا اتنی آسانی سے یہ کام ہو جائے گا. ایک تو جہانگیر ترین صاحب بہت دکھی بھی ہیں, اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے ساتھ بہت بڑی بے وفائی خان صاحب نے کی ہے, اور تیسرا ان کو یہ بھی ڈر ہے کہ معاملات جتنے خراب ہو گئے تھے تو شاید حکومت اس پہ اکتفا نہ کرے اور اس سے آگے بڑھ کے گرفتاری یا کچھ اور اقدامات تک معاملہ چلا جائے. تو اس لیے میں نہیں سمجھتا کہ وہ اتنے جلدی آئیں گے. اور دوسرا, عمران خان صاحب بھی یہ سمجھتے ہیں کہ جہانگیر ترین کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے تو وہ مستقبل میں یا مستقبل قریب میں وہ اس کا بدلہ لینے کا, ظاہری بات ہے کہ وہ سیاسی میدان میں بدلہ لیں گے. کیونکہ دیکھیں یہ جو معاملہ ہے, عام تاثر یہ ہے کہ شاید صرف یہ کمیشن کی وجہ سے معاملات خراب ہوئے ہیں, حالانکہ ایسا نہیں ہے. جو جہانگیر ترین کے معاملات تھے وہ سالوں سے عمران خان صاحب کو معلوم تھے, اور پھر اس کے بعد بھی آپ دیکھیں کہ وہ بطور ڈپٹی پرائم منسٹر کام کرتے تھے سپریم کورٹ کے ڈیسیجن کے بعد بھی. پھر یہ جو اگر سبسڈی وغیرہ دی جا رہی تھی تو اس وقت بھی خان صاحب کو سب کچھ علم تھا. اصل میں جو خان صاحب کے قریبی لوگوں میں گروپنگ تھی تو وہ گروپنگ میں زلفی بخاری ان کے خلاف ہو گئے جو پہلے جہانگیر ترین صاحب کے کیمپ میں تھے, اور زلفی بخاری کی پوزیشن بہت سٹرانگ ہے. تو جہانگیر ترین صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ اگر مجھے پھنسانا اور مجھے دور کرنا مقصود نہ تھا تو پھر یہ کمیشن ہی نہ بنایا جاتا. کمیشن کے بنائے جانے کا مطلب ہی یہی تھا کہ جہانگیر ترین صاحب کی چھٹی کے لیے ایک عذر بنایا تو صافی صاحب, کیا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ زلفی بخاری صاحب یا ان کے گروپ میں یا ان کے ساتھ کچھ لوگ تھے, انہوں نے مل کے وزیر اعظم صاحب کو کہا کہ یہ آپ بنائیں شوگر کمیشن رپورٹ تاکہ جہانگیر ترین صاحب کو دور کیا جا سکے؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کو بطور جرنلسٹ اور مجھے بطور جرنلسٹ کیا ہمیں علم نہیں تھا اس سے پہلے کہ یہ سبسڈی کیا ہوتی ہے اور یہ کیا ہوتا ہے, اور اس وقت جا رہی تھی تو ہمارے سب لوگوں کا احتجاج ریکارڈ پہ ہے. صحیح. دوسری بات کہ اگر اس کی بنیاد پہ سزائیں دینا مطلوب تھا تو پھر خسرو بختیار کے خلاف کوئی کارروائی کیوں نہیں ہوئی؟ یا اس سے پہلے پارٹی کے اندر آپ نے کتنے لوگوں کو دیکھا, مثلا افتخار درانی کو ایجنسیوں کی رپورٹس کی بنیاد پہ منصب سے تو ہٹا دیا گیا,
लेकिन कार्रवाई क्या किसी ने देखी है कि कोई हुई है? या इससे पहले खैबर पख्तूनख्वा में जब इनकी हुकूमत थी तो उधर भी हम लोग एतराज करते थे। एक तो ये था कि जहांगीर तरीन साहब की जरूरत खत्म हो गई थी हुकूमत में आने के बाद। जो माली जरूरियात वो पूरी करते थे, जो स्ट्रेटजी की जरूरियात वो पूरी करते थे, जो जहाज की जरूरियात पूरी करते थे, वजीर आजम बनने के बाद जो है वो अब उसकी कोई कमी नहीं रही थी। दूसरी बात उसमें ये हुआ कि जाहिर बात है कि जब वो उधर बैठते थे तो वो इनके कोर टीम पे एक बोझ होते थे, और उधर तो हर वक्त ये मुकाबला जारी रहता है। वो शेख रशीद साहब कहते हैं कि इमरान खान का सेमेस्टर सिस्टम चलता है और ये मुकाबला होता है कि उनके कानों पे किसका कब्जा हो जाए। तो इस दौरान मसलन इससे पहले ये चीजें आ गई थी सामने कि जहांगीर तरीन साहब को शिकायत थी कि आईबी के जरिए उनके टेलीफोन टैप किए जा रहे हैं, उनकी वाइफ के भी टेलीफोन टैप किए जा रहे हैं, उनके घर की निगरानी की जा रही थी। तो इमरान खान साहब को भी पता था जिस वक्त सब्सिडी दी जा रही थी कि ये क्या है, और जब बाहर उसको बरामद की इजाजत दी जा रही थी तो वो उसका भी पता था कि ये क्या है। तो जहांगीर तरीन साहब ये समझते थे कि कमीशन बनाने का मतलब यही है कि उनके लिए कोई बहाना ढूंढा जा रहा है, और वही नतीजा उसका निकला भी और सामने आया भी। तो मेरा अपना ख्याल ये है कि इन्होंने ये जो एक दूसरे के बारे में नए ख्वाहिशात का इजहार किया है, ये वैसे सियासत है और मसनूई अमल है। बिल्कुल सही। बहुत बहुत शुक्रिया साफी साहब, आपने हमसे बात की। आज के लिए बस इतना ही। विल बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।